मुफाहमती कोशिशें जारी। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक फिर सरगर्म। हुकूमत अपोजिशन का चौथा मुज़ाकराती दौर 28 जनवरी को बुला लिया। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान इरफान सिद्दीकी ने कहा, मुज़ाकरात PTI ने ख़त्म किए, हम किस बात से करें, ये बच्चों का खेल नहीं, ये अगर मगर से निकलें, जो तय हुआ था 28 तारीख को बैठेंगे तो आए बैठें, सुने हमें। खुलता है जेल का और कोई साहब निकलते हैं और अचानक एक ऐलान कर देते हैं, ना मुज़ाकराती कमेटी को पता होता है, उनकी कमेटी को पता नहीं होता। तो अब ये जब भाग दौड़ किसी एक फ़र्द के हाथ में हो इस सारे अमल की, जो गिव एंड टेक की ज़रूरत होती है, जो अफ़ाम व तफ़हीम की ज़रूरत होती है, वो कभी उनके निसाब का हिस्सा नहीं। मुज़ाकरात हमने उनको पहले भी कहा था, बड़ा टाइम हो गया था, एक टाइम फ्रेम होना चाहिए, और हमने इनके लिए मुज़ाकरात के हद तक सिर्फ 2 मुतालिबात रखे थे, उस पर भी अमल दरामद कराना था और एक टाइम फ्रेम भी दिया था, और कमीशन के अनाउंसमेंट के लिए एटलीस्ट 7 दिन भी बहुत ज़्यादा है। एक तरफ हाँ एक तरफ ना, PTI अपने मौक़िफ़ पर डट गई। तहरीक इंसाफ का मुज़ाकरात से इनकार। PTI चेयरमैन बैरिस्टर गौहर कहते हैं, हुकूमत जुडिशल कमीशन का ऐलान करे, अब हम किसी और इजलास में नहीं जा रहे। उमर अयूब ने कहा कि हमने कहा था मुज़ाकरात को संजीदा लें, इसका नुकसान हुकूमत का होगा। 26वीं आईनी तरमीम के बाद अदलिया को कमज़ोर किया गया। पार्टी काबीना में जा रही है सर? नहीं, जहाँ तक 26th अमेंडमेंट की रोल बैक की बात है, वो तो सिर्फ इस इदारे के पास इख्तियार है, तो ना हम मानेंगे, ना मुल्क मानेंगे, ना कोई और मानेंगे कि किसी और इदारा आइन को रोल बैक करे या अंडरमाइन करे। वफाकी काबीना का हिस्सा नहीं बन रहे, 26वीं आईनी तरमीम का मामला नहीं, अब ये रिवायत बन चुकी है। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं, 26वीं तरमीम के रोल बैक का इख्तियार सिर्फ पार्लियामेंट को हासिल है, कोई और इदारा आइन को रोल बैक करे ना हम मानेंगे और ना कोई और न्यूक्लियर प्रोग्राम पर समझौता नहीं करेंगे। इत्तेहादियों में दूरियां फिर बढ़ने लगीं। नून लीग से बनाई गई पीपल्स पार्टी की तमाम मुज़ाकराती कमेटियां तहलील। मुज़ाकरात की बॉल अब सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के कोर्ट में। बिलावल भुट्टो की ज़ेरे सदारत CEC इजलास में अहम फैसले। ज़राए के मुताबिक सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म से पावर शेयरिंग फार्मूले पर मुज़ाकरात करेंगे। विफाक की जानिब से ज़राई टैक्स लगाने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। CEC की ज़राअत पर आए टैक्स 45% से कम करके 20% करने की तजवीज़। नैयर बुखारी कहते हैं, CEC ने मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास फौरी बुलाने का मुतालिबा किया है। ट्वीट आई थी मलिक रियाज साहब की तरफ से, उसको रेफर करके मैंने कोई थोड़ी बहुत जो है ना अपना मौक़िफ़ बयान करने की कोशिश की। अब देखें, एक शख्स ने सारे पाकिस्तान में ज़मीनें जो है ना जो ख़रीदी हैं, वो उनकी अप्रूवल्स जो है उन सोसाइटियों की, बैरिया की, जो उनकी अप्रूवल्स में आपको फ्लॉ नज़र आए। ये ट्रांसपेरेंट ट्रांजैक्शंस नहीं है, ये बैरिया टाउन की जो पिछले 25-30 साल की ट्रांजैक्शन है ट्रांसपेरेंट। बिजनेस टाइकून मलिक रियाज के गिर्द शिकंजा कसने की तैयारियां, कोई कानून से बालातर नहीं, रियासत मलिक रियाज पर हाथ डालेगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने साफ साफ बता दिया। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, अगर कोई समझता है कि वो कानून से बालातर है तो ये उसकी भूल है। हुकूमती सतह पर उनको पाकिस्तान वापस लाने पर भी काम किया जाएगा। हमारा मुत्तहदा अरब अमारात के साथ मुल्ज़िमान के तबादले का मुआहदा है। आइटम नंबर 8 की रिक्वेस्ट है डेफर करने की। अनफॉर्चुनेटली नोबडी अपोज्ड फ्रॉम द ऑपोजिशन ऑल दीज बिल्स। द जॉइंट सिटिंग इज adjourned to meet again on Wednesday 12th February 2025 at 11 AM। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास 12 फरवरी तक मुलतवी। 18 मिनट की कार्रवाई। तिजारती तंजीमाती तरमीमी बिल समेत 4 कवानीन मंजूर। PTI अरकान की प्ले कार्ड्स के साथ ऐवान में एंट्री, भरपूर एहतजाज, शदीद नारेबाजी। इजलास मुकर्रर वक्त से 1 घंटे ताख़ीर से शुरू हुआ, किसी ने बिल की मुखालिफत नहीं की। सेनेट का हंगामा खेज इजलास पीर की शाम तक मुलतवी। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने पीका तरमीमी बिल सेनेट में पेश कर दिया। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ने बिल मुताल्लिका कायमा कमेटी के सुपुर्द कर दिया। कायमा कमेटी 3 रोज में बिल पर अपनी रिपोर्ट पेश करे, डिप्टी चेयरमैन सेनेट की हिदायत।
तहरीक इंसाफ का पीका एक्ट के खिलाफ सहाफी बरादरी के साथ एहतजाज। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि मीडिया रियासत का चौथा सतून है, कोई भी सतून कमजोर होगा तो रियासत कमजोर होगी। सेनेटर शिबली फराज का कहना था कि चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। मुल्क को पुलिस स्टेट बना दिया गया। न्यूज़ का स्टैंडर्ड ये होगा कि जो हुकूमत को तकलीफ दे रही है वो उसको कहें कि वो फेक है, और जो हुकूमत को तकलीफ नहीं दे रही है या हुकूमत या रिलेटेड जो भी अदारे हैं उनको तकलीफ दे तो वो फेक करके, और किसी को भी जब तक वो कहे कि ये फेक नहीं थी तो उस वक्त तक वो मुसीबत बनाए रखेगी। हुकूमत को जो खबर तकलीफ दे वो फेक न्यूज़, जो खबर हुकूमत के हक में जाए वो जारी नहीं होगी। JUI रहनुमा की पीका एक्ट पर तनकीद। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कहा कि पहले की हुकूमतें भी ऐसा ही करती रही हैं, मौजूदा हुक्मरान भी ज्यादती कर रहे हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी की सेनेट इजलास की सदारत से माजरत। वफाकी हुकूमत को आगाह कर दिया, कहा एजाज चौधरी के प्रोटेक्शन ऑर्डर्स पर अमल दरामद न होने तक बॉयकॉट जारी रहेगा। चेयरमैन सेनेट 6 रोज से इजलास की सदारत नहीं कर रहे, चेंबर में मौजूद होने के बावजूद इजलास में शरीक भी नहीं हो रहे। PAC चेयरमैन के लिए हुकूमत और अपोजिशन में अहम पेशरफ्त। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जुनेद अकबर बिला मुकाबला चेयरमैन PAC मुंतखब। लीगी रुकन तारिक फजल चौधरी ने जुनेद अकबर को चेयरमैन PAC के लिए नामजद किया। सेनेटर इरफ अफगान अल्लाह, राना कासिम नून, सरदार यूसुफ और जुनेद अनवर ने भी जुनेद अकबर के नाम की तायीद की। अपनी ज़िंदगी के अहम तरीन 19 साल तमाम आज़ादी पसंद तंजीमों के नज़र करने के बाद, इनका असल रूप देखने के बाद इनसे किनारा कशी करके अपने आप को रियासत पाकिस्तान के सुपुर्द कर दिया। हुकूमत और पाक फौज की अमन के लिए काविशें। अहम दहशतगर्द कमांडर साथियों समेत हथियार डालकर कौमी धारे में शामिल। दहशतगर्द तंजीमें नौजवानों की इस्तेमाल करती हैं, जबकि उनके अपने बच्चे आला तालीम हासिल कर रहे हैं। पहाड़ों पर मौजूद नौजवानों के पास तो वक्त की रोटी भी नहीं। कमांडर नजीब उल्लाह का प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंकशाफ। अब्दुल रशीद ने बताया कि कलदम BLA के कमांडर ने मेरी जहन साजी की। बलोच खवातीन दहशतगर्दों के जिनसी इस्तेहसाल का शिकार, नाजेबा वीडियोस बनाकर ब्लैकमेल करने का इंकशाफ। अदीला बलोच समेत दीगर को BLA ने समाजी और नफ्सियाती दबाव पर खुदकुश बमबार बनने पर मजबूर किया। तंजीम खवातीन को अपने मफादात के लिए भर्ती करती है। वालिदैन अपने बच्चों को तालीम देकर दहशतगर्दाना कार्रवाइयों से बचाएं। वालिद माहिल बलोच की इल्तिजा। जिला कुर्रम में मामलाते जिंदगी बहाली की जानिब एक और कदम। 70 गाड़ियों पर मुश्तमिल अशाइख और नोश का चौथा काफिला पाराचनार रवाना। मुतासरीन में मुआवजे की तकसीम का सिलसिला भी शुरू होगा। सरकारी ज़राए के मुताबिक किसी भी नाखुशगवार वाक़े की सूरत में जिम्मेदारान से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। पाकिस्तान में इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस गिरोहों के सद्देबाब के लिए खुसूसी टास्क फोर्स कायम। सरबराही वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत गैर कानूनी तारिकीन वतन की कश्ती में पाकिस्तानियों की अमवात पर हफ्तावार इजलास। गैर कानूनी तारिकीन वतन की कश्ती में पाकिस्तानियों की अमवात में मुलव्विस गिरोहों, गिरफ्तारियों, FIRs और आइंदा के लहे अमल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वफाकी वज़ीर दाखिला की अमरीकी यात्रा। मुहसिन नकवी की अरकान कांग्रेस को पाकिस्तान के दौरे की दावत। मुलाकात के दौरान बाहमी दिलचस्पी के उमूर और पाक अमरीका दो तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान की मईशत और IMF के प्रोग्राम के हवाले से तफसीली बातचीत। दोनों रहनुमाओं का बाहमी राबते बढ़ाने की जरूरत पर जोर। सिंध हुकूमत का तयशुदा सरकारी उजरत न देने वाले इदारों के खिलाफ एक्शन का फैसला। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील मेमन कहते हैं किसी निजी फर्म को इजाजत नहीं कि कम उजरत दे। कराची में पहले जैसी सूरत हाल नहीं। मसाइल के हल के लिए तमाम UCs का बजट बढ़ा दिया। सिंध असम्बली में खिताब। इनके लाखों तलबा अजियत का शिकार। सरकारी जामियात में तदरीसी अमल आज भी मुअत्तल। गुज़िश्ता 2 रोज से असातिज़ा सड़कों पर सरापा एहतजाज। सूबे में ब्यूरोक्रेट्स की कारकर्दगी नाक़िस। वाइस चांसलर की मेरिट पर मबनी तकर्रुर की जाए। असातिज़ा की नुमाइंदा तंजीम पिपासा का वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के नाम खुला खत। पंजाब हुकूमत का निगहबान रमजान पैकेज देने का ऐलान। लाखों खानदानों में तकसीम किया जाएगा। शहरियों को 15 फरवरी तक रजिस्ट्रेशन करवाने की हिदायत।
وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا رمضان پیکج میں شفافیت کے لیے ضروری اقدامات کا حکم۔ پنجاب میں 50 لاکھ تک کے گھر اور رہائشی پلاٹ ٹیکس سے مستثنا قرار۔ محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کا پراپرٹی ٹیکس میں اصلاحات کا نوٹیفیکیشن جاری۔ آئندہ پراپرٹی ٹیکس کا تعین ڈی ٹیبل میں دی گئی مالیت کے مطابق کیا جائے گا۔ نئے ٹیکس گزاران اس سال اپنے کل ٹیکس کا صرف 25% ادا کریں گے۔ مغربی کنارے کے شہر جنین میں صہیونی فوج کے ظالمانہ آپریشن میں توسیع، تمام علاقے خالی کروا لیے، سینکڑوں فلسطینی جبری نقل مکانی پر مجبور، مزاحمت کاروں کا بھرپور جواب، فائرنگ سے 2 فلسطینی شہید، 1 صہیونی فوجی زخمی، رواں ماہ شہید کیے جانے والوں کی تعداد 34 ہو گئی۔ حماس کا کل رہا کی جانے والی مزید 4 اسرائیلی خواتین کے نام آج رات جاری کرنے کا اعلان۔ جنگ بندی کے بعد امدادی سامان کے 4800 ٹرک غزہ میں داخل ہو گئے۔ غزہ جنگ کے بچوں پر تباہ کن اثرات، 10 لاکھ کو ذہنی صحت اور نفسیاتی سماجی مدد کی ضرورت۔ اقوام متحدہ کے عہدیدار ٹام فلیچر نے کہا ہے کہ غزہ کی پوری نسل صدمے سے دوچار ہوئی۔ جنگ میں بچوں کو دھماکوں، بھوک اور خون جما دینے والی سردی سے مرتے دیکھا گیا۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق جنگ میں 38,000 بچے یتیم اور 14,000 خواتین بیوہ ہوئیں۔ فرانس میں گستاخانہ خاکے شائع کرنے والے جریدے چارلی ہیبڈو کے سابق دفتر کے باہر 2 افراد پر حملے میں ملوث پاکستانی کو سزا۔ عدالت نے ظہیر محمود کو 30 سال کی سزا سنائی۔ ملزم نے 2020 میں اس وقت حملہ کیا جب دفتر وہاں سے منتقل ہو گیا تھا۔ ظہیر 2019 میں غیر قانونی طریقے سے فرانس پہنچا تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو پہلا بڑا دھچکا، شہریت کے پیدائشی حق کو منسوخ کرنے کا حکم نامہ عارضی طور پر معطل۔ عدالت نے کہا کہ آئین کے مطابق امریکہ میں پیدا ہونے والا ہر بچہ شہریت کا حقدار ہے۔ عدالتی فیصلے کے باوجود تارکین کی پکڑ دھکڑ۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کیرولین لیوچ نے کہا ہے کہ 538 غیر قانونی تارکین وطن کو گرفتار کر کے فوجی طیارے میں واپس بھیج دیا۔ سینٹ نے جان ریڈکلف کی بطور CIA سربراہ نامزدگی کی توثیق کر دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سابق صدر جان ایف کینیڈی اور سماجی رہنما مارٹن لوتھر کنگ کے قتل کی دستاویزات عام کرنے کا حکم۔ عالمی اقتصادی فورم سے خطاب میں عالمی کاروباری رہنماؤں سے کہا کہ وہ امریکہ میں مینوفیکچرنگ کریں یا پھر ٹیرف کا سامنا کریں۔ اوپیک اور سعودی عرب کو تیل کے نرخ کم کرنے کا مشورہ۔ ہتھیاروں کی ہینڈلنگ اور حفاظتی معیار کو یقینی بنانے میں بھارتی نااہلی ثابت۔ ریاست مہاراشٹر کی آرڈننس فیکٹری میں دھماکہ، 8 افراد ہلاک، متعدد زخمی۔ دھماکہ ضلع بھنڈارا کے علاقے جواہر نگر میں قائم اسلحہ ساز فیکٹری میں ہوا۔ اپوزیشن نے دھماکے کو مودی سرکار کی ناکامی قرار دے دیا۔ بنگلہ دیش میں بھارت نواز شیخ حسینہ کی فسطائیت کا شکار 178 نیم فوجی اہلکار رہا کر دیے گئے۔ DW رپورٹ کے مطابق یہ فوجی اہلکار 2009 کی پرتشدد بغاوت میں ملوث ہونے کے الزام میں قید تھے۔ امریکی ریاست لاس اینجلس میں آگ کی تباہ کاریاں جاری، 28 زندگیوں کے چراغ گل، 14,000 سے زائد عمارتیں راکھ۔ شمالی پہاڑوں میں لگنے والی آگ پر کافی حد تک قابو پا لیا گیا۔ متاثرہ علاقوں میں ہوا کے تیز دباؤ میں بھی کمی۔ بدھ کو بھڑکنے والی نئی آگ نے کیسٹک جھیل کو 41 اسکوائر کلومیٹر کا رقبہ جلا کر خاکستر کر دیا۔ 50,000 رہائشیوں کو گھر چھوڑنا پڑا۔ امریکہ کی جنوبی ریاستوں میں شدید برف باری، نظام زندگی مفلوج، 2000 پروازیں منسوخ، 2000 سے زائد تاخیر کا شکار، 1 لاکھ سے زائد صارفین بجلی سے محروم۔ نیو اورلینز، اٹلانٹا، جیکسن ویل، فلوریڈا، الاباما میں سرکاری دفاتر اور اسکولز بند۔ نیو یارک میں ایمرجنسی نافذ۔ سردی میں اضافہ، پارہ سطح انجماد سے گرنے کے باعث دریائے ہڈسن بھی جمنے لگا۔ طوفان ایون برطانیہ اور آئرلینڈ سے ٹکرا گیا۔ 114 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں نے تباہی مچا دی۔ درخت اکھڑ گئے، چھتیں اڑ گئیں، سینکڑوں پروازیں منسوخ اور ٹرین سروس معطل۔ لاکھوں افراد بجلی سے محروم۔ میٹ آفس نے ریڈ وارننگ جاری کر دی، لوگوں کو گھروں میں ہی رہنے کی ہدایت، اسکول بند۔
سردی نے تو حد ہی کر دی، ملک بھر میں ٹھنڈ کے ڈیرے، بالائی علاقوں میں برفباری جاری، اسلام آباد میں خشک اور سرد موسم، شہریوں کو بارش کا انتظار۔ لاہور میں ٹھنڈ کی شدت میں معمولی اضافہ، درجہ حرارت 6 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ کراچی میں چند دن کے وقفے کے بعد موسم سرما نے ایک بار پھر اپنا رنگ جمانا شروع کر دیا۔ ہفتے اور اتوار کو شہر میں کڑاکے کی سردی پڑنے کا امکان ظاہر۔ محکمہ موسمیات نے 28 جنوری کو بارش کی پیش گوئی بھی کر دی۔ کراچی کے علاقے نارتھ کراچی میں سالم کیس میں نیا موڑ، پوسٹ مارٹم رپورٹ غیر تسلی بخش ہونے کا شبہ، تحقیقاتی ٹیم کا میڈیکو لیگل آفیسر کو سوالنامہ بھیجنے کا فیصلہ۔ ڈاکٹر غضنفر کا بچوں کی لاش کے پوسٹ مارٹم کرنے کا تجربہ ناکافی ہے، سوالنامہ پیر کو میڈیکو لیگل آفیسر کو بھیج دیا جائے گا۔ معروف ٹک ٹاکر رجب بٹ کو شیر کا بچہ رکھنا مہنگا پڑ گیا۔ لاہور کی مقامی عدالت نے رجب بٹ کے خلاف درج مقدمے کا فیصلہ سنا دیا۔ ٹک ٹاکر رجب بٹ نے عدالت کے سامنے اعتراف جرم کر لیا۔ ٹک ٹاکر رجب بٹ 1 سال کے لیے کمیونٹی سروس کریں گے۔ ہر ماہ کے پہلے ہفتے جانوروں کے حقوق سے متعلق وہ ویلاگ بنائیں گے۔ عدالتی فیصلہ۔ قومی ٹیم کے لیے اپنی سرزمین پر وائٹ واش کا چانس، پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان دوسرا ٹیسٹ کل ملتان کرکٹ اسٹیڈیم میں ہوگا۔ سیریز میں قومی کھلاڑیوں کو 1-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل ہے۔ چیمپئنز ٹرافی 2025 کے لیے پاکستان میں تیاریاں زور و شور سے جاری۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی زیر تعمیر، نئی عمارت کا کام 98% مکمل۔ نئے انکلوجرز کے باعث کھلاڑی انٹرنیشنل گراؤنڈز کی طرح شائقین کے درمیان سے گزر کر میدان میں داخل ہوں گے۔